अस्सलाम वालेकुम। आप थल नेटवर्क देख रहे हैं, मैं हूं एजाज बलोच। नाजरीन, आज दो तीन बड़े अहम मौज़ूआत हैं और उससे पहले चंद अहम खबरें हैं जो आपके नज़र कर देते हैं। एक तो यहाँ कमरज़मान कैरा साहब आए थे बखर, उन्होंने पीपल्स सेक्रेटेरिएट में जो है वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब किया था और उनका कहना था कि मार्च का महीना जो है ये हुकूमत के ख़ात्मे का महीना है। इस वक्त हुक्मरानों की सूरत में जो है कौम पर और इस मुल्क पर अजाब मुसल्लत है। इन लोगों से जल्द हमें निजात मिलने वाली है। वो यहाँ पे एजाज अली शाहानी की दावत पर यहाँ तशरीफ़ लाए थे। और दूसरी अहम तरीन खबर ये है कि डिप्टी कमिश्नर सैयद मूसा रज़ा ने जो है ये अफवाहें जो चल रही थी कि ज़िला बकर की हदूद में एक खूनखार भेड़िया और एक वो जानवर दाखिल हो चुका है जो नुकसान दे रहा है इंसानों को और जानवरों को। एक तो उसकी उन्होंने तरदीद कर दी है कि यहाँ पे किसी किस्म के ऐसे किसी जानवर की कोई मौजूदगी की इतला नहीं है और ना ही मौजूदगी है। और यहाँ के इदारे जो हैं उनका कहना है कि वो आवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो हर वक्त मुस्तैद और चौकस हैं। शहरी जो हैं इस अफवाह किसी भी किस्म की इस तरह की अफवाहों पे कान ना डालें। ये पिछले कुछ दिनों से ये एक बड़ा खौफ व हिरास फैला हुआ था, ख़ासतौर पर दुल्ले वाला के इलाका में, कि वहाँ पे जो है एक खूंखार जानवर जो है वो दाखिल हो चुका है और वो लोगों को नुकसान पहुँचा रहा है। तो इस हवाले से जो अफवाहें फैलाई जा रही थी वो ख़त्म हो गई हैं। नाज़रीन, आप को एक बड़ी रुला देने वाली हम तस्वीर भी दिखाएंगे आगे जाकर। खानसर का एक इलाका है कि वहाँ पर देखें कि किस तरह जो महरूमियाँ हैं और मसाइल हैं वो किस तरह हैं, वो आपको हम आगे जाकर दिखाते हैं। उसके अलावा जो अहम बात है कि हुकूमत जो है वो दोबारा हल्का बंदियों की तरफ जा रही है बल्दियाती इंतखाबात के लिए। और जो हमारा इलेक्शन कमीशन है उसने कहा है कि जो हुकूमत का काम हल्का बंदियाँ करना है और हमारा काम इलेक्शन कराना है। जो इलेक्शन के लिए हमने तारीखें दे दी थी, इलेक्शन उसी वक्त पे होंगे, यानी 20 जून, 16 जुलाई और 8 अगस्त। ये बल्दियाती इंतखाबात की तारीखें हैं और वो कह रहे हैं कि इसी तारीखों पर, इन्हीं तारीखों पर जो है बल्दियाती इंतखाबात होंगे। नाजरीन, आप जो पीछे तस्वीर देख रहे हैं ये भक्कर का जो नवाही इलाका खानसर है, ये चाह शेरन वाला के मासूम बच्चे और बच्चियां हैं जो पैदल स्कूल की तरफ जा रहे हैं, तालीम हासिल करने की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि इस इलाके में पिछले कई सालों से स्कूल नहीं है। और ये बड़ी हैरान कुन बात है और बड़ा लम्हा फिक्रिया है। ये बच्चे 4 किलोमीटर सफ़र करके, वहाँ एक भटियां वाला का इलाका है, वहाँ पे तालीम हासिल करने जाते हैं, जो यकीनन हमारे लिए बहुत बड़ा अलमी है। और इस वक्त जो अहम तरीन बात है वो ये कि जो खानसर का इलाका है, चूंकि हमारे यहाँ एक गिरोही और धड़ेबंदी की सियासत है, यहाँ पर 2 3 4 ग्रुप बड़े सियासत कर रहे हैं। एक तो यहाँ पे खिदमत महाज है, दूसरा नवानी ग्रुप है, और फिर खानसर से उधर जाके वो मस्ती ख्याल ग्रुप और खनान ख्याल ग्रुप हो जाते हैं। कुछ इलाके जो हैं ये मस्ती ख्याल यानी वो खनान ख्याल साहब के या उनके जन्ना वाला की जो हल्का है 97 है, और कुछ 98 में आता है। और सूबाई हल्का जो है पिछले इलेक्शनों में जो हल्का बंदियाँ हुई थी, कुछ इलाके वो सईद अकबर खान नवानी साहब के साथ हैं और कुछ वो गजनफर अब्बास सीना साहब जो MP हैं उनके साथ हैं। नाजरीन, ये जो खानसर का इलाका है नवानी ग्रुप का लाड़काना इसे कहा जाता है और आज तक कहा जाता है। एक तवील अरसा यहाँ पे नवानी ग्रुप का जो है बड़ा वसी वोट बैंक था, पिछले कुछ सालों से कुछ थोड़ी यहाँ पे तब्दीली आई है और ये इसे लाड़काना कहा गया। और लाड़काना कहने वाले खानसर के लोग ही थे जिन्होंने ये बात मशहूर की कि खानसर जो है वो नवानी ग्रुप का लाड़काना है, चाहे कुछ भी हो जाए वो काम करें ना करें। और वहाँ पे जो है एक झूठे पर्चों की सियासत, तबादलों की सियासत, इस तरह का जो रिवाज था वो भी आम था। अब उसमें कुछ ना कुछ कमी ज़रूर आई है। ये वो इलाका है जहाँ नवानी ग्रुप का सिक्का चलता था और ये बहुत तवील अरसा वो इक़्तिदार में रहे। लेकिन चाह शेरन वाला की बच्चियां आज जो तालीम हासिल करने के लिए 4 किलोमीटर दूर जा रही हैं, ये यकीनन हमारे इस सिस्टम पर के मुंह पर तमाचा है, हमारे जो इंतज़ामी इदारों का है उसके मुंह पर तमाचा है, हमारा जो सियासी सिस्टम है उसके मुंह पर तमाचा है। और जो लोग यहाँ पे तवील अरसा इक़्तिदार हासिल करते रहे, जो लोगों से वोट लेते रहे, चाहे उसका ताल्लुक वो किसी भी ग्रुप से था, तो आज जो बच्चे ये देखे जा रहे हैं तस्वीर के अंदर 4 किलोमीटर ये पैदल चल कर जा रहे हैं, क्या इन सियासतदानों के बच्चे जो हैं वो 4 किलोमीटर पैदल चलेंगे? क्या इन सियासतदानों के बच्चे इस तरह गर्म या सर्द माहौल में वो पैदल सफ़र करेंगे? और फिर इससे बड़ा जुल्म ये कि जिस रास्ते से ये सफ़र करके जा रहे हैं यहाँ पर पुख्ता सड़क भी नहीं है, ये कच्चा रास्ता है और उन्हें 4 किलोमीटर जाते हुए और 4 वापसी पे उन्हें तय करके अपनी तालीम हासिल करनी होती है। आज जो लोग इस वक्त इक़्तिदार पर हैं वो सभी ख़ानदानों के पास इक़्तिदार है, चाहे वो नवानी ग्रुप का है, चाहे वो खिदमत महाज है, चाहे मस्ती ख्याल हैं।
تو اس وقت ایک دو خاندان سیاست جو ہے اقتدار سے باہر ہیں. اب کچھ علاقے وہ سید اکبر خان صاحب کے حلقے میں ہیں اور کچھ غضنفر عباس چینا صاحب کے حلقے میں ہیں. جناب یہ بتائیے کیا یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ نہیں ہے کہ جو اس علاقے کو جو اپنا لاڑکانہ کہتے رہے اور طویل عرصہ وہ اقتدار ان کے پاس رہا، کیا یہاں پہ ان بچیوں کے لیے سکول نہیں بنایا جا سکتا تھا؟ کیا یہاں کا جو تعلیم کا محکمہ ہے اس نے آج تک ضرورت محسوس نہیں کی؟ کیا یہاں کی جو بیوروکریسی ہے، جو انتظامیہ ہے، انہوں نے آج تک ضرورت محسوس نہیں کی کہ یہاں پر ایک سکول ہونا چاہیے؟ میں نے خان سر کے علاقے کا کچھ دن پہلے دورہ کیا تھا. وہاں پہ جو گمبھیر صورتحال یہ ہے کہ وہاں سرکاری زمینوں پر جو ہے دھڑا دھڑ قبضے جاری ہیں. وہاں کے جو قبرستان ہیں وہاں پہ لوگ قابض ہو رہے ہیں اور کئی ایکڑ اراضی جو ہے وہ اس وقت قابض مافیا جو ہے وہ اس کے قبضے میں ہے. اور مجھے کل ایک وہاں سے میسج بھی آیا تھا کہ اس کے ساتھ ہی 5 کلومیٹر دور ایک چک ہے، وہاں اس چک کی جو قبرستان ہے اس پر بھی قبضہ کیا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ جو وہاں کے سرکاری زمینیں پڑی ہیں، بہت ساری سرکاری زمینوں پر قبضہ ہو چکا ہے اور بہت باثر لوگ جو ہیں وہ قابض ہیں. اس حوالے سے ہم نے کچھ ڈیٹا اکٹھا کیا ہے. انشاءاللہ وہ آنے والے کچھ دنوں میں ہم اس پہ ایک باقاعدہ پروگرام لے کے آ رہے ہیں. اور انتظامیہ کی طرف سے جو ہے یہاں پہ آپریشن ہوتے رہے ہیں. پچھلے کچھ عرصے میں بہت ساری اراضی واگزار کروائی گئی ہے. تو یقیناً اگر ڈپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا صاحب ہمارا یہ پروگرام سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، تو یقیناً انہیں نوٹس لینا ہوگا کہ بہت ساری زمینوں پر قبضہ ہو رہا ہے اور خان سر کے علاقے میں ہو رہا ہے. ناظرین، یہ جو سکول کی آپ تصویر دیکھ رہے ہیں یہ ہمارے لیے بہت بڑا المیہ ہے کہ اس وقت جو بہت بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں سیاستدان، جنہوں نے زمین و آسمان کے کلابے ملا دیے ہیں، ان کے لیے یہ بہت شرم کی بات ہے کہ اس علاقے میں بچیاں اور بچے 4 کلومیٹر دور جا کر تعلیم حاصل کرتے ہیں. اور خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو اس علاقے کو اپنا لاڑکانہ کہتے رہے. اور میں آج ان عوام کو بھی جو ہے یہ یقیناً وہ لوگ بھی وہاں کے جو ہیں وہ اس بات کے ذمہ دار ہیں، کیونکہ وہ ہمیشہ گروہی سیاست میں رہے. انہوں نے دھڑے بندی کی سیاست کو فروغ دیا. وہاں جھوٹے پرچے ہوئے تو بھی لوگوں کی مشاورت سے ہوئے. وہاں پہ ترقیاتی کام اگر نہیں ہوئے تو بھی اس کے لوگ ذمہ دار ہیں، سیاستدان بھی ذمہ دار ہیں. لیکن عوام نے آج تک اپنے لیے اپنا حق مانگنے کی بجائے تبادلے اور پرچوں کی جو سیاست ہے اس کو رواج دیا. اور سیاستدان بھی انہی چیزوں پہ خوش ہو کر اپنے لوگوں کو، اپنے عوام کو اور اس علاقوں کو محرومیوں کی طرف دھکیلتے رہے. آج جو لوگ اس وقت جن کے یہ حلقے میں یہ علاقے آتے ہیں، یہ ان کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے کہ جہاں وہ ایک طرف بہت بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں تو وہاں دوسری طرف اس علاقے کو بھی دیکھیں، ان معصوم بچیوں اور بچوں کے چہرے بھی دیکھیں کہ وہ کس طرح کن مشکلات سے گزر کر یہ سفر کر کے جاتی ہوں گی. تو ساتھ ساتھ جو ہے ہمارے لیے سب سے اہم چیز کہ جو وہاں پہ قبضے ہو رہے ہیں سرکاری زمینوں پر، قبرستانوں پر، ان کا جو ہے نوٹس لینا ہوگا. تو یہ بہت بڑا المیہ ہے ہمارے لیے کہ ہم جب جدید دور میں لوگ تیزی سے ترقی کی طرف گامزن ہیں تو ہم ابھی تک انہی چکروں میں ہیں کہ ہمارا یہ لاڑکانہ ہے، ہمارا یہ گڑھ ہے، ہمارا یہ قلعہ ہے. تو ان چکروں سے نکل کر آپ عوام کو فیسیلیٹیٹ کریں، آپ اپنے فائدے کے لیے یہ بات نہ سوچیں. میں نے ایک اور چیز میں نے پڑھی تھی کہ اس تصویر کو جو ہم تصویر دکھا رہے ہیں آپ کو، اس پہ ایک شخص نے جو ہے وہ نیچے کمنٹس دیے ہوئے تھے. اس پہ ایک شخص نے جو ہے کمنٹس دیے ہوئے تھے کہ آپ فلاں گروپ میں شامل ہو جائیں تو آپ کا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، سکول بھی مل جائے گا، سڑک بھی مل جائے گی. یہ بھی بہت بڑا المیہ ہے کہ آپ کسی کام کے بدلے میں ان سے آپ وفاداریاں تبدیل کروائیں اور وہ دوسرا گروپ چھوڑیں اور اس گروپ میں آئیں، یا ایک گروپ چھوڑیں اس گروپ میں جائیں. کیا گروپ چھوڑنے کے علاوہ سیاسی شخصیات کی یا عوامی نمائندوں کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں، ان کے لیے منصوبے لے کے آئیں، ان کے لیے تعلیم اور صحت کی سہولیات لے کے آئیں؟ میں نے کچھ دن پہلے وہاں کی ایک شخصیت مجاہد بلوچ صاحب ہیں، ان کا انٹرویو کیا. وہ کہہ رہے تھے کہ یہاں تو ہمارے پاس نہ جو حیوانات کا اسپتال ہے، نہ یہ RH سینٹر ہے، جو ہیلتھ سینٹر ہے وہ نہیں ہے، یہاں پہ ہمارے پاس ریسکیو کی سہولت نہیں ہے، یہاں پہ جو ہے سڑکوں کی حالت پوری یونین کونسل کی جو ابتر ہے. تو کیا یہ جو عوامی نمائندے وہاں جن کے علاقے ہیں کچھ اس طرف حلقے میں آتے ہیں، غضنفر عباس صاحب کے اور کیا یہ جو ہے نوانی صاحب یا چھینا صاحب یا جو بھی ہیں وہاں پہ نمائندے، کیا ان کا حق نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں؟ کیا جو طویل عرصہ وہاں پہ اقتدار میں رہے کیا وہ اس وقت کیا کرتے رہے؟ اور ایک لمبا عرصہ جو نوانی گروپ نے وہاں پہ سیاست کی، کیا وہ بتا سکتے ہیں کہ آج تک وہ علاقے محروم کیوں ہیں؟ وہاں پہ سڑکیں کیوں بری طرح ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں؟ وہاں پہ سہولیات کیوں نہیں ہیں؟ یقیناً اس بات کا، ان سوالوں کے جوابات کا ہمیں بھی اور لوگوں کو بھی انتظار رہے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.